एक सेकंड उस्मान भाई, फिर आपको भी मौका जरूर मिलता है नहीं, कि बात ना 1 to 1 नहीं चलती रहने दें, उनको टाइम दें। आमिर भाई के पास भी टाइम कम है, मुबारक साहब को टाइम दें। वो जो बात है उन्होंने सुन ली है, अगर कोई बात रह जाएगी आमिर भाई उसको खुद ही कवर कर लेंगे। आप उनको दें टाइम, खुद चले डायरेक्टली इसको उनको टाइम दें, फिर उसके साथ ही आमिर भाई को। जी चले मैं एक सवाल रखता हूँ, फिर आप इस पे फिर आगे रोशनी डालें आमिर साहब के सवाल से ही, क्योंकि सबसे पहले इसका जवाब दें फिर बाकी बात का, कि अगर कोई शख्स किसी एक नबी का इनकार करे और जो आपने हदीस पढ़ी उसके मुताबिक वो उस पे अमल करे, तो क्या आप उसको मुसलमान कहेंगे या नहीं? और फिर आमिर साहब का जवाब दें, पहले हाँ ना में जवाब दे दें, फिर आगे फिर वजाहत दें। बात यह है कि वो उस नबी का मुनकर होगा, वो उस नबी का कुफर करने वाला होगा, लेकिन इस हदीस के मुताबिक वो मुसलमान होगा। ये जवाब हो गया। अब इस पर मैं बहस नहीं करूंगा और मजीद सवाल नहीं करूंगा। मेरा सिर्फ जो सवाल था, जिससे आमर नज़ीर मुसलसल फरार हासिल करने की कोशिश कर रहा है और उसकी तरफ नहीं आ रहा, और ये सिर्फ एक जुमले एक दो लफाजी करने की कोशिश करने में वो लगे हुए हैं कि जी इसका मफहूम ऐसे पेश करते हैं, इसका जी मतलब ऐसे। ओ भाई, आप सही मतलब पर पेश कर दें। आप इस हुक्म को साफ और सीधा और बिल्कुल सूरज की रोशनी की तरह रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म है, इसमें कोई भी अबहाम है ही नहीं। फरमाते हैं कि जिसने हमारी तरह नमाज पढ़ी और हमारी तरह किबला की तरफ मुंह किया और हमारा ज़बिया खाया, वो मुसलमान है, जिसके लिए अल्लाह और उसके रसूल की पनाह हासिल है। बस तुम अल्लाह के साथ उसकी दी हुई पनाह में ख़यानत ना करो। इतना बड़ा वाज़ेह हुक्म है कि खुदा ताला की और खुदा ताला के रसूल की पनाह हासिल है उसको जो जो 3 काम करता है। और ये कहते हैं कि नहीं जी फलां काम ना करे तो वो कैसे मुसलमान हो सकता है। ये मेरे ऊपर इतराज नहीं कर रहे, ये रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इतराज कर रहे हैं। मेरा इनसे ये सवाल है बार बार, क्या ये है इस हदीस, इस हुक्म को जो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया है, उसको मानते हैं या उसके मुनकर हैं? दैट्स इट। मुख्तसर सा सवाल आप इसका, आपने दो तीन बातों का जवाब नहीं दिया बीच में, टू पॉइंट होके जरा इसका मुख्तसर से जवाब दे दें कि जो मिर्जा साहब ने खुद तारीफ की और लोगों को जो तकफीर उनकी की और कहा कि मुझे खुदा की तरफ से हुक्म दिया गया है कि ये काफिर हैं, तो इस सवाल का आपने जवाब नहीं दिया। और दूसरी बात ये, इस पे ज़रा क्लैरिफिकेशन दे दें आप, कि आपने कहा कि कोई शख्स किसी नबी को ना माने तो वो नबी का मुनकर है, काफिर नहीं। तो ये फिर मैं आमिर साहब से पूछूंगा, क्या ये बात इनकी लिटरेचर से साबित होती है? तो क्या आप इस मौक़िफ़ पे कायम है कि अगर कोई किसी नबी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी मुनकर हो तो वो नबी का मुनकर है लेकिन काफिर नहीं? बात ये है, मेरी अर्ज सुन ले पहले। ये मौजू ही नहीं है हमारी, मिर्जा साहब की तहरीरात का तो मौजू ही नहीं है। फर्ज कर लें यहां पे कोई अहमदी ना बैठा होता मेरी जगह पे और वो आपसे ये इस हदीस के बारे में बात कर रहा होता, तो क्या आप ये कहते कि नहीं जी मिर्जा साहब ने तो ये कहा है? वो कहेगा मैं मिर्जा साहब को मानता ही नहीं, मैं तो इस हदीस की बात कर रहा हूं, इस हदीस का मुझे बताओ कि इसको मानते हो कि नहीं मानते। वो यार, क्या आपका इस्लाम जो है, आपका इस्लाम, आपके आपके दलाइल साबित ही मिर्जा साहब की तहरीरात से होते हैं? आपके पास कुरान और अहादीस में कुछ नहीं है कि आप अपना ठीक है ईमान साबित मुबारक कर साहब, सके, अपना बहुत दीन बहुत साबित कर सके। बहुत शुक्रिया मुबारक साहब। जी आमिर साहब, सवाल का तो अब जवाब नहीं नहीं दिया, मिलेगा, नहीं मिलेगा, मुबारक नहीं मिल साहब ने। सकता, उनके पास जवाब है नहीं। उनकी लाचारगी सब पर यहाँ है। लेकिन गुजारिश ये है कि जो ये बात कर रहे हैं, मैंने पहले ही बयान कर दिया है कि मोहम्मद अली लाहौरी ने यही कहा था मिर्ज़ा बशीर साहब को कि भाई मिर्ज़ा साहब, अगर कोई बंदा इसी तरह के काम करे, इसी तरह नमाज पढ़े, इसी किबले की तरह मुंह करे, इसी तरह का वो मुसलमानों का ज़बीहा खाए, भाई बताओ नबी अलैहिस्सलाम का इनकार करके भी मुसलमान रह सकता है बंदा? ये मुबारक साहब फरमा रहे हैं कि अगर कोई बंदा नबी का इनकार करता है ना तो वो नबी का काफिर होता है। अगर वो मुंह किबले की तरफ करे, इसी तरह नमाज पढ़े, मुसलमानों का ज़बीहा करे, वो मुसलमान है। यानी ये कहना चाहते हैं कि अगर नबी पाक का भी इनकार करे और ये 3 काम करे तो वो मुसलमान है। यही बात मोहम्मद अली लाहौरी ने कही थी, ये बात उसी को दोहरा रहे हैं। लेकिन बहरहाल इनके पास इस बात का जवाब नहीं है। ये सिर्फ एक ही बात कहते हैं मिर्ज़ा साहब की तहरीरें हमारी आंखों से ओझल कर लो, पीछे कर लो, हमने सिर्फ कुरान और हदीस से बात करनी है। क्यों? कुरान और हदीस मासी बेड़ा है, उसके साथ खिलवाड़ करना है। भाई जब आपके मिर्ज़ा साहब के बेटे ने 21 अगस्त 1917 का अल फजल अखबार मेरे सामने खुला है, उन्होंने कहा कि मसीह मऊद ने फरमाया इनका इस्लाम और है, हमारा और, इनका खुदा और है, हमारा खुदा और,
हमारा हज और है, इनका हज और, इसी तरह से इनसे हर बात में इख्तलाफ है। तो कुरान दी कितों आ गया विच? अगर आपका हर चीज हमसे अलग है, आपकी उम्मुल मोमिनीन अपनी, आपके सहाबा अपने, आपका नबी अपना, आपका इल्हामी कलाम अपना, हर चीज आपकी अलग हो गई, तो कुरान हदीस का आपके साथ क्या रिश्ता है जी? मैं कुरान हदीस से बात करना चाहता हूँ। अहमदी ना होता, कोई ना कोई तो उसका बाप दादा होता ना मेरे सामने जो भी बैठा होता। दुनिया में गुफ्तगू का यही तरीका राइज है कि कोई भी बंदा जब बात करता है उसका बाप दादा पूछा जाता है और उसके मुसल्लमात से लोग उसको जवाब देते हैं। गुफ्तगू का तरीका सीखे, इसको दलील खसम कहते हैं। मुखालिफ की दलील, आप मेरे सामने मेरा कुरान और मेरी हदीस पेश कर रहे हैं, मैं उसको मान रहा हूँ कि नबी की हदीस है, लेकिन कलिमत हक उरीदु बिहल बातिल, हदीस से ही है, मुराद बातिल की जा रही है। मैं मानता हूँ हदीस मेरी है, मेरे नबी की है, मुझे कबूल है, लेकिन मानी गलत बयान कर रहे हो। आप भी कहें कि ये मिर्जा साहब की तहरीर सही है, आमर नजीर तुम मानी गलत बयान कर रहे हो, करें इसका सही मानी बयान। आपके मिर्जा साहब ने तकफीर की है मुसलमानों की, और अड्डियां चुक के की है तकफीर, कि जिन्होंने हमें नहीं माना वो काफर, बल्कि पक्का काफर और दायरा इस्लाम से खारिज है उनके बेटे के मुताबिक। तो आपका क्या लेना देना कुरान और हदीस से? इन तहरीरों का जवाब दें लोगों को। वो लुबना बुटराज उधर बैठी हुई थी, इनका मुसव्वर मरबी आया, ये कहते हैं अहमदी इनसे बात नहीं करते, मुसव्वर मरबी आया, उसको मैंने कहा इस बात का जवाब दो जो मिर्जा साहब ने लिखी है। लुबना जो अहमदी खतून है वो नीचे से ऊपर पैनल पे यूं आ गई, अल्लाह को गवाह करके कह रहा हूं, उसने मुसव्वर से कहा, मुसव्वर आमर नजीर की बात का जवाब दो, मैं अहमदी खतून हूं, इस बात का जवाब मैं हर अहमदी से पूछ रही हूं, मुझे नहीं मिल रहा, दो इसका जवाब। कहानियां ना मुसव्वर ने कहा, मुसव्वर ने कहा जवाब लेना है मुझे पर्सनल में रब्ता करना, यहाँ सबके सामने मैं जवाब नहीं दूंगा। जवाब इनके पास है नहीं, तो ये जवाब कैसे देंगे आपको? ये लाजवाब हैं, इन्होंने बस यही करना है जो कुछ ये कर रहे हैं। मैं कुरान से बात कर रहा हूँ, हदीस तुम्हारे सामने पेश कर रहा हूँ, भाई कर रहे हो गलत मानी बयान कर रहे हो। बहुत शुक्रिया आमिर साहब। जी मुबारक साहब, आप अगर इसके ऊपर उन्होंने बात की, इसका कोई जवाब देना चाहे तो दें, प्लीज पुरानी बात रिपीट ना कीजिएगा। नहीं, बात सुने मेरी। डिबेट का आपको पता ही नहीं, डिबेट का ताल्लुक क्या होता है। डिबेट तो जिस मौजू पर हो रही होती है उससे जो भागता है वो तो उसके पास दलाइल नहीं होते, और यही आमर नजीर साहब मुस्तकिल तौर पर ये कर रहे हैं। मिर्जा साहब ने ये कर दिया, मिर्जा साहब ने वो कर दिया, मिर्जा साहब ने ऐसे कर दिया। भाई मिर्जा साहब ने जो भी कर दिया, आप हमें दायरा इस्लाम से खारिज करार दे चुके हैं। आप हक ही नहीं रखते हमारे ऊपर ये बात करने का। आप अब जिम्मेदारी तमाम तर आपने अपने कंधों पर ले ली है कि आप कुरान और हदीस की बात करें, और आप कुरान हदीस से अपना जो अकायद है उसको साबित करें। हमें तो आप दायरा इस्लाम से खारिज करार दे चुके हैं, हमारा तो ताल्लुक खत्म कर चुके हैं दायरा इस्लाम से। आप किस मुंह से हमें पूछते हैं कि ये किया है वो किया है? कुछ नहीं पूछ सकते आप। आपको मैं बार बार पूछ रहा हूं, आप कह रहे हैं, कहते हैं कि जी हम मुझे कुरान से पूछ। ओ भाई मैं कुरान हदीस से ही पूछ रहा हूँ, और मैं क्या हीर रांझे का किस्सा तो नहीं सुना रहा आपको। मैं तो आपको बार बार एक हदीस पेश कर रहा हूं कि इस हदीस के मुताबिक आपके नजदीक ये हदीस ठीक है, आप इसको कबूल करते हैं, आप इसको मानते हैं, या इनकार करते हैं, या इसको नामुकम्मल कहते हैं, या इसके मुताबिक काम करने वाले को मुसलमान नहीं मानते। ये जवाब दें मुझे। इस हदीस के अगर मैं गलत मानी पेश कर रहा हूं, मैं तो पेश कर ही नहीं रहा इसके माने। मैंने तो सीधी सीधी हदीस के अल्फाज पेश किए हैं, मैंने तो इसकी तशरीह की नहीं है, मैंने तो इसके माने पेश ही नहीं किए। आप इल्जाम लगाते चले जा रहे हैं। अब बात रिपीट हो रही है, आप मुख्तसरन जवाब दे दें कि क्या मिर्जा साहब की कोई कुतब आपके सामने पेश की जाए, उनकी जो तफसीर है किसी भी आयत की, किसी हदीस की, तो क्या वो आपके लिए आप क्या उसको कोई वसत देते हैं कि आप उसको मानते हैं या नहीं? भाई साहब बात यह है कि आप नाइंसाफी से काम ले रहे हैं। मैं आपकी ब्रॉड में आया हूं, आपसे ये पूछना चाह रहा हूं कि आप जब मस्जिदों को गिराते हैं, मीनारों को गिराते हैं, कलमों को मसल कर पाँव में फेंक देते हैं और गैर मुस्लिम करार देते हैं, गैर मुस्लिम का फतवा दे के कत्ल के फतवे दे देते हैं, तो आपको ये इख्तियार किसने दिया है? रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हदीस के मुताबिक जो ये 3 काम करता है उसको मुसलमान कहा है। ये क्यों हिम्मत नहीं करते तमाम लोग जो यहाँ पे बैठे हुए हैं की जाती है की तरफ से की
گئی ہے یا ان کے جو خلیفہ ہیں ان کی طرف سے تفسیر کی گئی ہے، کیا آپ اس کو مانتے ہیں یا نہیں مانتے؟ کیا آپ کا ان پہ ایمان ہے یا نہیں؟ اگر ایمان نہیں ہے تو میں عامر صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ تاکہ اپنی جو دلیل ہے وہ بدل لیں، میں اس لیے میں آپ سے کلیئرٹی مانگ رہا ہوں۔ نہیں، آپ پارشیلٹی کر رہے ہیں، آپ ون سائیڈڈ ہو کے بات کر رہے ہیں۔ میں عرض یہ کر رہا ہوں کہ مجھے اس حدیث کے ساتھ کنسرن ہے، مجھے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے ساتھ کنسرن ہے۔ میرے لیے ہر حکم رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا پہلے ہے، قرآن کا حکم سب سے پہلے ہے، اس کے بعد دوسرے احکامات میرے اوپر لاگو ہوتے ہیں، اور میں ان کو ان کے تابع مانوں گا اگر وہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک لائن میں آپ اس سوال کا جواب دے دیں کہ جنبا صاحب کو ماننے والے جو ہیں وہ بھی اس حدیث کے مطابق نماز بھی پڑھتے ہیں، ذبیحہ بھی کھاتے ہیں، باقی بھی اسلامی کام کرتے ہیں، کیا آپ انہیں مسلمان سمجھتے ہیں بالکل میں یا نہیں؟ مسلمان سمجھتا ہوں ان کو۔ اور بتائیں، چلیں ٹھیک ہو گیا جی عامر صاحب، ایک عامر نذیر صاحب کو بھی ہمت کرنی چاہیے کہ اس قول کے مطابق تین کام کرنے والا مسلمان ہے کہ نہیں، سیدھا جواب دیں۔ ٹھیک ہے مبارک صاحب۔ جی عامر صاحب، پہلی بات ایک انہوں نے کی ہے گزارش، تو یہ آپ اس کو ضرور اپنے مندرجہ ذیل رکھیں کہ بقول مبارک صاحب کے وہ کہہ رہے ہیں آپ ہیر رانجھا کے جو قصے ہیں وہ نہ سنائیں، تو پلیز اب آپ نے ہیر رانجھا کے قصے نہیں سنانے۔ نہیں، میں کوئی ہیر رانجھا کے قصے نہیں سنا رہا، میں ان کی بات ہی ان کو واپس لوٹا رہا ہوں۔ یہ کہتے ہیں کہ یہ ظلم کرتے ہیں، زیادتی کرتے ہیں، ہماری عمارتوں سے کلمہ لکھا ہوا مٹا دیتے ہیں، وہ نیچے پاؤں تلے رون دیتے ہیں۔ بھائی آپ کے کلمے کے اندر میں نے 2 ویڈیوز اپلوڈ کی ہوئی ہیں ٹک ٹاک کے اوپر، آپ کے مربیوں نے، معلموں نے میرے سامنے تسلیم کیا ہوا ہے کہ ہم جو کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھتے ہیں اس میں مرزا غلام احمد قادیانی بھی شامل ہے۔ تو جس کلمے میں مرزا غلام احمد قادیانی شامل ہو اس کلمے کو اتار دینا چاہیے، مٹا دینا چاہیے۔ وہ کلمہ بالکل ایسی ہے جس طرح سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ نے کہا تھا نا کہ کلمۃ حق ارید بحل باطل، کلمہ تو صحیح ہے لیکن جو مراد اس سے لی جا رہی ہے مٹانا پڑے گا۔ تو ہم تو ان کی بات ان پہ لوٹا رہے ہیں، کوئی ان کے ساتھ زیادتی کیوں کرنی ہے، ہیر رانجھا کے قصے کیوں سنانے ہیں؟ بہرحال جو وہ بات بار بار پوچھ رہے ہیں، میرا نہیں خیال کہ آپ نے بات ان کی غور سے نہیں سنی، وہ میری جگہ آپ خود بھی جواب دے سکتے ہیں۔ وہ بات پوچھ رہے ہیں کہ عامر سے پوچھ کے بتائیں کہ کیا یہ حدیث کو مانتا ہے۔ میں نے کم از کم 3 دفعہ یہ بات کہی ہے اور پہلی ٹرن میں اس حدیث کا اصل معنی بیان کیا ہے، مفہوم بیان کیا ہے کہ یہ حدیث ہرگز کوئی ایسی باؤنڈری کے اندر انسان کو نہیں لے کر جاتی جس سے بندہ باہر نہ نکل سکتا ہو۔ یہ کام 3 کر لینے سے بندہ دوبارہ اس سے باہر نہ نکل سکتا ہو، اس طرح کی کوئی حدود و قیود نہیں لگاتی یہ حدیث۔ بہرحال میں ان کے سامنے کلمۃ الفصل کے یہ الفاظ رکھتا ہوں، آپ ان سے اگلا فتویٰ پوچھ لینا۔ وہ کہتے ہیں کہ ہر ایک ایسا شخص جو موسیٰ کو تو مانتا ہے مگر عیسیٰ کو نہیں مانتا، عیسیٰ کو تو مانتا ہے مگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں مانتا، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو تو مانتا ہے پر مسیح موعود کو نہیں مانتا، وہ نہ صرف کافر بلکہ پکا کافر اور دائرہ اسلام سے خارج ہے۔ ان سے پوچھیں عامر نذیر اسی طرح نماز پڑھتا ہے، اسی قبلے کی طرف منہ کرتا ہے، مسلمانوں کا ذبیحہ کھاتا ہے، لیکن مرزا صاحب کو جھوٹا مانتا ہے، تو میں پھر کیسے کافر اور پکا کافر اور دائرہ اسلام سے خارج ہو گیا اگر اس حدیث کا یہ معنی ہے جو آپ بیان کر رہے ہیں؟ میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ میں اس حدیث کو مانتا ہوں، لیکن اس کا یہ معنی نہیں مانتا جو آپ بیان کر رہے ہیں کہ جو یہ کام کر لے اس کے بعد وہ نبیوں کا انکار کرے، مسیح علیہ السلام کا انکار کرے، موسیٰ علیہ السلام کا انکار کرے، کسی بھی نبی کا انکار کرے تو بھی وہ مسلمان رہتا ہے۔ یہ نہیں میں مانتا، حدیث کو میں مانتا ہوں۔ ان سے پوچھیں کہ اگر ہم پکے کافر اور دائرہ اسلام سے خارج ہیں ان کے مرزا صاحب کے بیٹے کے بقول، تو ہم کیسے اس حدیث کی فیسیلٹی کو انجوائے نہیں کر سکے؟ ہم کیوں نہیں مسلمان ٹھہر سکے؟ حقیقت یہ ہے ہم نے بھی ان کو کافر اور پکا کافر اور دائرہ اسلام سے خارج قرار دیا ہوا ہے، انہوں نے بھی ہم کو کافر اور پکا کافر اور دائرہ اسلام سے خارج قرار دیا ہوا ہے۔ لیکن اب گزرتے ہوئے وقت کے ساتھ یہ کمپرومائزڈ لوگ اب اپنے عقیدے سے رجوع کرنا چاہتے ہیں، اور بجائے اس کے کہ سیدھا رجوع کر کے آئیں، کانوں کو ہاتھ لگا کے اسلام قبول کریں، یہ رجوع اس طرح کرنا چاہتے ہیں کہ اپنی باتوں کو بدل رہے ہیں۔ مولوی محمد علی لاہوری کا عقیدہ خود اپنانا چاہتے ہیں اور اپنے والے عقیدے کو خدا حافظ کہنا چاہتے ہیں۔ یہ بات تو وہ کہا کرتا تھا، یہ ان کو جواب دیتے ہوئے ان کے بیٹے نے یہ بات لکھی ہے کہ موسیٰ علیہ السلام کو اگر کوئی بندہ مانتا ہے، عیسیٰ علیہ السلام کو نہیں مانتا، یا عیسیٰ علیہ السلام کو مانتا ہے رسول اللہ کو نہیں مانتا، یا رسول اللہ کو مانتا ہے ہمارے مسیح موعود کو نہیں مانتا، وہ کافر ہے، بلکہ پکا کافر اور دائرہ اسلام سے خارج ہے۔ کلمۃ الفصل کی
یہ جلد نمبر 14 110 صفحہ ہے, کھول کے دیکھیں. تو پتہ نہیں کیسے یہ بچوں جیسی باتیں کرتے ہیں اور کہتے ہیں اس حدیث کے مطابق ہم مسلمان ہیں. بھائی آپ مسلمان ہیں, جا کے خدا کو پیش کر لینا. اس دنیا میں آپ کا فیصلہ کر دیا گیا ہے, آپ ملت اسلامیہ کا حصہ نہیں ہیں, آپ مخرج من الملہ ہیں, آپ آزاد ہیں اپنی عبادت کرنے میں. یہ میں نے جو فوٹو لگائی ہوئی ہے یہ ملائیشیا کی ہے. پاکستان کی اسمبلی نے تو فتویٰ دیا ہوا نا. ملائیشیا کے یہ کیا پرابلم ہے, یہ اوپر کیا لکھا ہوا ہے, قادیانی بکن اگاما اسلام, کہ قادیانی اسلام کا حصہ نہیں ہے. موروکو سے لے کر انڈونیشیا تک تمام اسلامک ورلڈ ان کو مسلمانوں کے ملت اسلامیہ کے قریب بھی نہیں پھٹکنے دیتی ہے. تو یہ خام خواہ زبردستی کر رہے ہیں. دنیا میں آپ کا اسلام سے اور مسلمانوں سے کوئی لینا دینا نہیں. ہاں آپ اس عقیدے پر زندہ رہنا چاہتے رہیں, کل قیامت کے دن اللہ سے اپنا حساب لے لینا, آپ کو پتہ چل جائے گا آپ کس راہ پہ چل رہے ہیں. یہ حقیقت الوحی کی یہ ایک لائن ہے, یہ بھی میں آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں کہ مرزا صاحب کہہ رہے ہیں جو مجھے نہیں مانتا وہ خدا اور رسول کو بھی نہیں مانتا, ہاں کیونکہ میری نسبت خدا اور رسول کی پیش کوئی موجود ہے. ہاں آپ پوچھیں ان سے. 168 حقیقت طارق صاحب طارق صاحب مبارک صاحب کو جواب دے نہ دیں. مانے. ایک منٹ عثمان بھائی, ایک منٹ. طارق چوہان صاحب اب یہ پوچھنا مبارک صاحب سے, مجھے پوچھ کے دینا کہ جو خدا اور رسول کو نہ مانے وہ مسلمان کہلا سکتا ہے؟ یہ اور کسی نے لے آؤ, اور کسی کو بلا لو. عامر صاحب مبارک صاحب جی, کسی کو نہیں بلایا. وہ تو طارق چوہان صاحب تو مرزا صاحب کو نبی مانتے ہیں. بلا لو طارق چوہان نو اور چوہے نو اور کسی نو بلا لو. چوہا نہ کہیں کسی کو. چوہان کہہ رہے ہیں, چوہان کہہ رہے ہیں, تو سنن کی غلطی لگ رہی ہے. نہیں مبارک صاحب, یہ آپ نے بہت بد تہذیبی اور بدتمیزی کی ہے, تو اس کی تو بالکل اجازت نہیں دی جا سکتی. نہیں, ایک سیکنڈ مبارک صاحب. طارق چوہان صاحب غالباً آپ سے عمر میں بھی بڑے ہیں, تو چلیں انسان کا اعتقادی اعتقادی اختلاف تو ہو سکتا ہے, لیکن انسان بدتمیزی پہ آ جائے تو بالکل یہ جائز نہیں. میں نے شروع میں آپ کو یاد ہوگا مرزا قادیانی کہہ کے بلایا تو آپ نے برا منایا, تو اس کے بعد سے میں نے پھر یہ دوبارہ لفظ نہیں ریپیٹ کیے. تو آپ بھی تھوڑی سی تمیز اور تھوڑی سی احترام کریں, جو باقی لوگ بیٹھے ہیں سارے ہمارے لیے قابل عزت ہیں. جی جواب دیں عامر نذیر صاحب کی بات کا. کہ میں نے طارق چوہان ہی کہا ہے, لیکن آپ بار بار درمیان میں بول رہے ہیں تو آپ کو صحیح سنا نہیں ہے. میں بار بار یہ کہہ رہا ہوں, میں طارق چوہان کہہ رہا ہوں, آپ سارے بول رہے ہیں, اس لیے میری بات کو آپ سن ہی نہیں رہے اور الزام مجھ کے پر لگا رہے ہیں خام خواہ کا. اچھا, عرض یہ ہے کہ عامر نذیر صاحب رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس فرمان کو ماننے سے قطعی طور پر انکار کر چکے ہیں. اس میں اپنی چیزوں کو ایڈ کر کے یہ گستاخی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ حدیث, یہ فرمان نامکمل ہے, اور نعوذ باللہ من ذالک نقل کفر نہ باشد. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ پتہ ہی نہیں تھا کہ فلاں بندہ یہ کام کرے گا تو وہ مسلمان ہوگا, اور میں یہ مائک کسی کا کھلا ہوا بند کر لیں, تو فلاں بندہ یہ کام کرے گا تو وہ اس میں سے جو ہے وہ رہ جائے گا. رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خدا تعالیٰ نے منافقین کے بارے میں خود بتایا کہ جو ایمان ہے ان کے دلوں میں داخل ہی نہیں ہوا, یہ تیرے منہ پر تیرے باتیں کرتے ہیں. اس کے باوجود خدا کے رسول نے ان کو غیر مسلم قرار نہیں دیا اور دائرہ اسلام سے خارج نہیں قرار دیا. حضرت اسامہ یا حضرت علی کا واقعہ ہے, جو میرے ذہن میں نہیں ہے ابھی نام, جو جنگ کے دوران کا واقعہ ہے کہ ایک شخص, ایسے شخص کو انہوں نے قتل کر دیا جس نے جب وہ تلوار اٹھائی تو انہوں نے کلمہ پڑھ لیا. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس قدر ناراضگی کا اظہار کیا اور یہ فرمایا کہ اس دن قیامت والے دن کیا جواب دو گے جب کلمہ تمہارے خلاف گواہی دے گا, کہ تم نے اس کا دل چیر کے دیکھ لیا تھا کہ تلوار کے ڈر سے پڑا ہے, یا پھر اس نے سچ مچ کلمہ پڑھا ہے. عامر نذیر صاحب بار بار حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی تحریرات کے پیچھے چھپنے کی کوشش کر رہے ہیں. جس دن حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی تحریر پر بات کریں گے یہ وہاں سے بھی بھاگ جائیں گے, لیکن آج وہ موضوع نہیں ہے, آج موضوع ہے یہ حدیث. چلیں مبارک, میری بات مکمل بہت ہونے دیں. مہربانی, میں آپ سے دو تین سوال پوچھ لوں کیونکہ تھوڑی سی بات ڈائیورٹ ہو رہی ہے. پہلے آپ مجھے یہ بتا دیں کیا آپ مطلق نہیں روکتے,
एक सेकंड, मैं बिल्कुल उन्हें भी टोकूंगा जिधर वो बात से नहीं मौजू से रोकते ना, डिट्रैक्ट वो तो करेंगे। फजूल बात एक करते हैं, सेकंड, कभी एक करमातुल फसल, कभी किसी की, ठीक कभी किसी की। मैं ठीक ये है। हदीस की बात कर रहा हूँ, जी मुझे जी, ये मैं हदीस पे ही आपसे यानी 3 सवालात उन्होंने पूछे, उनके जवाब दे दें। क्या आप मुतलकन किसी की भी तकफीर करने के खिलाफ हैं, हाँ या ना में जवाब दे दें। सर मैं रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म की बात कर रहा हूँ, आप मुझसे मुझे इसका जवाब दे दें, क्या आप मुतलकन तकफीर के खिलाफ हैं या नहीं। जो ये 3 काम करता है वो मुसलमान है, मेरी यानी नजर में वो आप मुसलमान है। मुतलकन तकफीर के खिलाफ हैं, मैंने यस अर्ज नो में कर जवाब दिया दे है, दें। मैंने अर्ज कर दिया है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म के मुताबिक नहीं जो अपने आप को मुबारक मुसलमान साहब, कहता जवाब है, यस यानी नो आप में दे दें, फिर आप बेशक वजाहत दे दीजिएगा कि आप बात मुतलकन बात तकफीर के बात हामी हैं बात या करने खिलाफ देंगे, हैं। मुझे बात करने देंगे। जी सर। यार हद हो गई है, आप वन साइडेड रहें, बेशक रहें, उनका पासा लें जाके, बेशक उनकी तरफदारी करें, लेकिन मुझे बात तो मुकम्मल करने दें। मैं अर्ज कर रहा हूं कि रसूल करीम, मैं मुबारक अहमद ये ऐलान करता हूं, नोट कर लें, रिकॉर्ड कर लें, ये जो 3 काम करता है वो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म के मुताबिक, मैं रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म कभी नहीं टाल सकता। बहुत रसूल शुक्रिया। करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म के ठीक है, मुताबिक वो मुसलमान है। इसी ठीक तरह है, मुझे जवाब चाहिए, ठीक है, मैं क्या बिल्कुल रसूल अब करीम सल्लल्लाहु एक अलैहि वसल्लम एक सवाल का मेरी और बात जवाब दे मुकम्मल दें होने दे, मुबारक मेरी साहब, बात मुकम्मल होने दे प्लीज, मुबारक मेरी एक बात सेकंड, मुकम्मल होने दे। फिर आप बात मुकम्मल कर लीजिएगा, सवाल सुन लें। जो शख्स इस हदीस के होते हुए और इसको जानते हुए भी दूसरे मुसलमानों की तकफीर करे, उस पे आप क्या हुक्म लगाएंगे। मैं मुबारक अहमद बात कर रहा हूं आपसे, मैं किसी दूसरे शख्स को नहीं बात कर रहा हूं। उसने क्या लिखा है वो बात की बात है, वो जब पेश होगा, जब उसकी तहरीरात पेश होंगी, उसमें से देखा जाएगा कि उसने क्या लिखा है। पर्ची बनाकर पेश कर देना ये नहीं कोई मुबारक इंसाफ साहब, नहीं है। उनका लिया मिसाल 85 के कुतुब तौर पे लिखी हैं। एक सेकंड मुबारक साहब, मिसाल के तौर पे आमिर नज़ीर साहब हैं, वो इस हदीस का दूसरा माना लेते हैं और वो समझते हैं कि अगर कोई शख्स कोई इस्लाम के बुनियादी अकायद के अंदर कोई इसका इस तरह का इस तरीके का वो मायना ले या बुनियादी अकायद ठीक ना हो तो वो उसकी तकफीर कर सकते हैं। तो आमिर नज़ीर जैसा शख्स या कोई और शख्स ABZ जिसके ये अकीदा हो, तो उसके बारे में आप क्या हुक्म लगाते हैं। क्या वो ये दुरुस्त काम कर रहे हैं या गलत कर रहे हैं, चले यही बता दें। मेरी अर्ज साहब पूरी सुन लें। मैंने साफ तौर पर बिना लगी लिपटी अपनी ईमानी गैरत के अंदर रहते हुए ये ऐलान किया है कि किसी ने क्या लिखा है, जब उसकी तहरीर पेश की जाएगी तब उसका फैसला होगा। लेकिन इस वक्त सिर्फ इस हदीस की बात हो रही है, और इस हदीस में जो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म है वो 3 काम है, और जो वो 3 काम करता है वो मेरी नजर में मुसलमान है। आप भी ईमानी गैरत दिखाइए और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस ठीक है हुक्म के मुबारक मुताबिक साहब, बहुत जो शुक्रिया। आखिरी सवाल आपसे मैं फिर आखिरी दफा यही बात सवाल ही मुकम्मल कर दोहरा लीजिए। देता हूँ कि अगर चले ये हदीस है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, इस हदीस का कोई इनकार करे, जो आपने माना दिया उसका इनकार करके किसी दूसरे मुसलमान को काफिर करार दे दे, क्या वो सच्चा है झूठा है, उस पे आप क्या आपकी राय है उस शख्स के ऊपर। मेरी आप बात मुकम्मल नहीं होने देते, ये नाइंसाफी करते हैं आप। अगर आपने बात करनी है तो मुझे टोका ना करें, जिस तरह आप उनको इजाजत देते हैं मेरी बात पूरी होने दिया करें। नहीं तो बेशक आप बंद कर दें इसको, गुफ्तगू को, मुझे कोई इतराज नहीं है। मैंने साफ सीधे लफ्जों में ऐलान किया है, मैं मुबारक अहमद आपके सामने बैठ के ये ऐलान कर रहा हूं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म कुरान के बाद अगर कुरान से साबित है और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस से साबित है तो वो मेरे लिए अफजल तरीन है। मैं किसी और हुक्म को नहीं मानता जब तक रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म है, और उसके ताबे अगर किसी का हुक्म है तो मैं मानता हूं। और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक ये 3 काम करने वाला मुसलमान है, और उसका जुम्मा रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अल्लाह ताला के जिम्मे है, और उसमें खयानत की इजाजत नहीं है। मैं ये ऐलान करता हूं कि जो 3 काम करता है वो मुसलमान है। अब आप सारे यहाँ जो बैठे हैं इसी तरह सीधी और स्कूल कोलन सदीदा के तहत इसी तरह इसका जवाब दे जिस तरह मैंने इनसे एक दिया। छोटा सा हिम्मत सवाल ये करें। पूछ दें, लाहौरियों को ये मुसलमान समझते हैं? जी मुबारक साहब, इसका भी जवाब दे दें आप। इसका जवाब दे दूंगा तो इन्होंने फिर भी नहीं देना। हाँ, मैं जो ये 3 काम करता है, कोई भी हो, लाहौरी हो, कोई भी हो, मैं उनको मुसलमान समझता हूं।
ये अभी भी नहीं जवाब देंगे, हिम्मत नहीं करेंगे, इतनी ईमानी गैरत है ही नहीं बहुत इनमें। शुक्रिया मुबारक साहब, मेरे ख्याल से आपने बड़ी तफसील से बात की और बहुत शुक्रिया आपका। आमिर साहब, एक बात का आप अपना जरूर जवाब भी दें, लेकिन एक बड़ी पर्टिनेंट बात की है मुबारक साहब ने, इस पे भी जरा रोशनी जरूर डालिएगा। वो ये थी कि इन्होंने कहा कि जो इस हदीस को जो इन्होंने माना किया है उसको वो ना माने तो ये उसको फिर गलत समझते हैं, तो इस पे भी थोड़ी सी रोशनी जरूर फरमाइएगा। ये जज़ाकल्लाह। गुजारिश है कि इन्होंने आदत बना ली है, मैंने जैसे कहा कि हदीसों को, कुरान को कोड करना है और गलत कोड करना है, इसलिए इनको दलील खसम के तौर पर इनके घर से दलील पेश की जाती है कि देखो आप गलत कोड कर रहे हैं हदीस को और कुरान को। एक हदीस इन्होंने और कोड की, सैयदना उसामा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने एक बंदे को उस वक़्त कत्ल कर दिया जब वो बंदा गिरा हुआ था, सैयदना उसामा ने तलवार उठाई हुई थी, उसने कह दिया मैं शहादत देता हूँ अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं है और मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सैयदना उसामा ने तलवार चला दी, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने पसंद नहीं किया और कहा कि कल को यही कलमा वो लेकर आएगा तो क्या जवाब दोगे। इनको कहें ये मेरे सामने नीचे गिरे पड़े हों, इनको मौत का डर हो, तलवार मेरे हाथ में हो, ये अगर मेरे सामने कह दे मैं मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी को कज़्ज़ाब और दज्जाल मानता हूँ, मैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख़ातमुन नबिय्यीन मानता हूँ, उनके बाद हर मुद्दई नबूवत को मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी समेत कज़्ज़ाब और दज्जाल मानता हूँ, मैं तौबा करता हूँ, मेरा वादा है कि मैं नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की उस तंबीह को याद रखूँगा जो अगर सैयदना उसामा को पहले कर दी जाती तो वो भी याद रखते कि उसके ज़ाहिरी कलमे पर एतबार कर लेते। ये मेरे सामने ज़ाहिरी कलमा ये पढ़ देते डर की वजह से, मैं इनको छोड़ दूंगा, मैं इनको नहीं मारूंगा। देखें ना, ये है सही मानी इसका, जो कुफर, जिस कुफर से उन्होंने बरात का ऐलान किया इसी तरह ये अपने कुफर से बरात का ऐलान करेंगे, मैं इनको नहीं मारूंगा। एक तो बात ये हदीस का सही मफहूम ये है। दूसरी बात जो ये कर रहे थे कि हदीस हदीस हदीस, कुरान कुरान कुरान, लेकिन ये बातें कौन जवाब देगा। कहते हैं जी लाहौरी मेरे नज़दीक मुसलमान है, मेरे नज़दीक हर बंदा मुसलमान है, मेरे नज़दीक नबी पाक की बात आखिरी है, नबी पाक की, भाई नबी पाक की बात आखिरी होती तो आप कहते सब कुछ खुदा से मांग लिया उनको मांग कर, उठते नहीं हैं हाथ मेरे इस दुआ के बाद, फिर किसी और के लिए दुआ करने की ज़रूरत क्या थी, किसी और का पल्ला पकड़ने की ज़रूरत क्या थी। आप नबी पाक की बात को आखिरी मानते होते, मिर्ज़ा साहब के पीछे लगने की ज़रूरत क्या थी। अब या मिर्ज़ा साहब को गलत कहें, उनसे दामन छुड़ाएं और कहें मैं नबी पाक की बात को मानता हूं, नबी पाक की बात का यही मतलब है जो मैं बयान कर रहा हूं। मिर्ज़ा साहब ने गलत कहा है तुमको काफिर कह के, मिर्ज़ा साहब ने गलत कहा है, गलत लिखा है जो ये लिखा है कि जिसको मेरी दावत पहुंची और उसने मुझे कबूल नहीं किया वो मुसलमान नहीं है। इन्होंने मिर्ज़ा साहब का भी इनकार कर दिया, अब उनके बेटे का भी इनकार करने लगे हैं। ये उनके बेटे का कौल मेरे सामने खुला हुआ है लाहौरियों के बारे में, उन्होंने साफ लिखा हुआ है कि लाहौरी जो हैं वो मुसलमान नहीं है, वो काफिर है। वो भी हवाला चाहिए हो तो मेरे ये सामने खुला पड़ा है, मैं इबारत भी पढ़ के इनको सुना देता हूँ। तो इन्होंने अपने मिर्ज़ा साहब का भी इनकार किया, मिर्ज़ा साहब के बेटों का भी इनकार कर लिया। अब अपना एक ज़ाती दीन घड़ के लोगों के सामने पेश करना चाहते हैं, ज़ाती, जिसका ना मिर्ज़ा साहब से तल्लक है ना उनके बेटे से तल्लक है। ये 2024 का लेटेस्ट दीन है इनका बनाया हुआ, हम इसके पाबंद तो नहीं है ना। अगर ये उनको फॉलो करते हैं, उनको मानते हैं और अपने आप को मिर्ज़ा साहब का पैरोकार कहते हैं, तो या तो उनसे बरात का ऐलान करें या उनकी बात को फॉलो करें। उनकी बात तो आपकी आंखों के सामने पड़ी है, बाप बेटे की, और फिर ऊपर से ये तारक चौहान साहब भी आए, ये भी उनको मानते हैं। ये भी इन्होंने भी आपके सामने पेश किया दलील के मिर्ज़ा साहब ने कहा जो मेरा इनकार करता है खुदा और रसूल का भी इनकार करता है। इनके नज़दीक खुदा और रसूल का भी इनकार बंदे को मुसलमान ही रहने देता है, हद है। इन्होंने सिर्फ हदीस ये पढ़ लिया और हदीस का एक ऐसा खुद साख्ता मानी निकाल लिया है जो कहते हैं कि सिर्फ मुझे समझ आया और किसी को पहले समझ नहीं, हत्ता कि मिर्ज़ा साहब को भी नहीं इस हदीस का ये मानी समझ आया, उनके बेटे को भी नहीं समझ आया। जो अड्डियाँ चुक चुक के कहते थे जो मिर्ज़ा साहब को नहीं मानता वो काफिर, बल्कि पक्का काफिर और दायरे इस्लाम से खारिज है। इनसे ये पूछ दें क्या मसीह अलैहिस्सलाम को जो मानता है और नबी पाक को नहीं मानता, क्या वो मुसलमान है इनके नज़दीक? जो मूसा अलैहिस्सलाम को मानता है, मसीह अलैहिस्सलाम को नहीं मानता, वो मुसलमान है इनके नज़दीक। और जो नबी पाक को मानता है वो मिर्ज़ा साहब को नहीं मानता, वो कैसे मुसलमान ये मानने शुरू हो गए 2024 में आके। असल बात यह है कि मैं इनको आखिरी बात करके मैं इजाज़त लेने लगा क्योंकि टाइम काफ़ी हो गया, मैं तो 9 बजे छोड़ देता हूँ। आखिरी बात यह है कि 1935 से पहले एक भी हवाला ये इस तरह का नहीं पेश कर सकते कि जिसमें इन्होंने कोई पंचर लगाया हो। इन्होंने 1935 में सैयद अताउल्लाह शाह बुखारी का डंडा देखकर पहली दफ़ा ये कुफर दूने कुफर की बात की थी कि नहीं किसी लिहाज से बंदा मुसलमान ही रह जाता है, कुफर फिर मिर्ज़ा साहब का कुफर है। उसके बाद इन्होंने 1953 में मनीर इंक्वायरी कमीशन के सामने आके
वो सारी बातें बदल डाली थी जो इन्होंने कलमातुल फसल वगैरह में लिखी हुई है। यही बात जस्टिस मुनीर ने कही थी कि खलीफा साहब आपकी बातें आपकी साबिका तहरीरात से मुताबिकत नहीं रखती। और सिर्फ ये जस्टिस मुनीर ने नहीं कहा, मौलवी मोहम्मद अली लाहौरी के मुरीद ने, उनके साथी ने पूरा उसके ऊपर तबसरा किया हुआ है मुनीर इंक्वायरी कमीशन के अंदर, जो कुछ आपके खलीफा साहब बयान दे के आए थे। तो जब 53 के बाद 74 में मामला हुआ असेंबली में, वहां आके भी इन्होंने वही हाल लम्बी डाल ली और कहना शुरू हो गए हम इनको मुसलमान मानते हैं। बरतानवी हुकूमत के ज़ेर साया तो ये हमें कहते थे कि ये काफर हैं, पक्के काफर हैं और दायरा इस्लाम से खारिज हैं। लेकिन जब इनको डंडा आगे नजर आया है तो इन्होंने मुसलमान कहना शुरू कर दिया है, दीन बदल लिया है। ये बातें कौन जवाब देगा इन बातों का? ये आखिरी में अल्फाज आपको मौलवी मोहम्मद अली लाहौरी साहब के मुतल्लिक इनके खलीफा साहब के पढ़ के सुनाने लगा। नवारुल उलूम जिल्द 3 है, क़याम सुलह के चंद इल्ज़ामात की तरदीद मजमून का नाम है। वो कहते हैं फिर मौलवी मोहम्मद अली साहब को मेरे मुकाबले में लाओ, मैं इनसे मुबायला करने के लिए तैयार हूँ। अगर कहो कि वो तो दो मुसलमानों में मुबायले को जायज़ नहीं समझते, तो मैं कहता हूँ कि मैंने भी तो इनसे मुबायला करने की रजामंदी इसी ख्याल के मातहत जाहिर की थी कि वो हमको काफर कहकर खुद काफर हो गए हैं। लाहौरी इनको काफर कह के खुद काफर कह गए। लाहौरियों के नजदीक ये काफर हैं, इनके नजदीक वो काफर हैं। लेकिन मुबारक साहब ने हदीस पढ़ी हुई है, हदीस में लिखा हुआ है मन सल्ला सलातना। इन्होंने पढ़ ली है हदीस और इसका ये मानी है कि जिसने हमारी तरह नमाज पढ़ी, हमारे किबले की तरफ मुंह किया और हमारा ज़बिया खाया, वो मुसलमान है। वो भले नबियों का इनकार करता फिरे, फरिश्तों का इनकार करता फिरे, कुरान का इनकार करता फिरे, अल्लाह का इनकार कर दे, वो मुसलमान है। पता नहीं ये कहाँ से ये दीन लेकर आए हैं। इनको कहें कि ये दीन 2024 का है, अपने दीन की तरफ या वापस लौट आएँ या मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन की तरफ वापस आ जाएं। ये जो बीच वाला रास्ता ये छोड़ दें। ये आपका दीन आपकी एक ज़ात का दीन नहीं। मैं ज़ाती तौर पे ये बात करता हूँ, मैं ज़ाती तौर पे ईमानी गारत का मज़ार, भाई आपकी ज़ात की क्या हैसियत है? अपने ईमान को, अपने अकीदे को यहाँ से साबित करो। जो आपकी किताबें हैं, जो आपके काबरीन हैं, जो आपके मुसल्लमात हैं, इनको या कहो ये झूठे हैं, मैं सही कहता हूँ, या इनको तस्लीम करो और कबूल करो कि ये अकीदा दुरुस्त है। या फिर तौबा करके बिस्मिल्लाह पढ़ के वो कलमा कह दो कि मैं भाई तलवार तो नहीं है मेरे सामने, पर मैं कहता हूं कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद जितने मुदय्यिन नबूवत हैं वो सारे कज़्ज़ाब और दज्जाल हैं, समेत मिर्जा साहब के। कह दो, जान छूट जाएगी। बस जी, मेरी तरफ से इजाजत दें। जी उस्मान भाई मौजूद जी है। अमर भाई, बात ये है, मैं थोड़ा सा हदीस के बारे में जो अभी आपने बताया कि बिल्कुल हज़रत उसामा रज़ी अल्लाह अन्हु की जो हदीस ये बयान कर रहे थे, बिल्कुल कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मत को तालीम दी है ये कि जिसका ज़ाहिर नहीं पता, जिसके अमाल जो हैं वो ज़ाहिरी तौर पर आपके सामने नहीं है, आपने उसको मुनाफिक या गैर मुस्लिम समझ के आपने कर दिया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी तालीम दी है कि भाई आपने उसका दिल चीर के तो नहीं देखा, लेकिन जिनके ज़ाहिरी अमाल, जिनका ज़ाहिर हमें पूरी उम्मत को पता है कादियानियों का, ठीक है, तो फिर उसको अपने ऊपर फिट करना ये कितनी बड़ी ज्यादती है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस के मुताबिक। जबकि ये जो हदीस मुबारक साहब पेश कर रहे हैं, आप इसका बाब पड़ता है किबले की तरफ के, जो हमारे किबले की तरफ है उसका रुख भी करता है, फिर ज़बिया भी खाता है, वो मुसलमान है। ये सिफात में से है मुसलमानों की। अब कोई भी ज़ाहिरी तौर पर ये अमाल करता नजर आएगा तो हम कहेंगे कि ये मुसलमानों की सिफात में से हैं, और बिल्कुल कि हम कहेंगे कि भाई ये बिल्कुल मुसलमानों वाला काम कर रहा है। जबकि जिसका ज़ाहिर ये वो है ज़ाहिरी तौर पर, अगर उसका बातन कुफरिया है, उसका बातन कुफर है, कुरान को वो नहीं मानता, हदीस को वो नहीं मानता, ये अमाल करे और कहे मैं मुसलमान हूं, तो जिसका उम्मत को उसका ज़ाहिर और बातन दोनों पता चल जाए तो वो कैसे इसको फिट कर सकता है? जबकि आपके बारे में, मुबारक साहब कादियानियों के बारे में तमाम उम्मत आगाह है कि आप कुरान के मुनकर, आप सही वाज़िया हदीस के मुनकर, तो आप इसको कैसे फिट करेंगे अपने ऊपर? जबकि अभी अमन नज़ीर साहब पढ़ रहे थे, ये जो अब्दुल हकीम पटियालवी था, इसके साथ आपका मिर्जा साहब का क्या इख्तिलाफ था? वो यही तो इख्तिलाफ था। वो कहते थे कि भाई मैं कहता है कि दूसरा ये कि हजरत साहब अब्दुल हकीम खान को जमात से इस बात से खारिज किया कि वो गैर अहमदियों को मुसलमान कहता था। रिव्यू ऑफ रिलीजन सफ़ा 165 है। वो कहते हैं भाई इस बात से तो खारिज किया उसको कि वो गैर अहमदियों को मुसलमान कहता था। तीसरा ये कि मसीह मौत के मुनकरों को मुसलमान कहना, ये अकीदा रखना खबीस अकीदा है। भाई आप कैसे, आप सिफात तो मुसलमानों की ये बयान कर सकते हैं ये हदीस पेश करके, लेकिन खुद को आप मुसलमान कैसे कह सकते हैं? आपका ज़ाहिर बातन दोनों हमारे सामने है। जी मुबारक साहब। और कोई तकरीर और 2 घंटे की करनी है तो कर लें। एक सेकंड बहुत शुक्रिया उस्मान साहब। इख्तितामी अगर आप कोई बात करना चाहें, आपको अनइंटरप्टेड टाइम मिलेगा।
تو آپ اس موضوع کے حوالے سے جو ابھی تک بات ہوئی اس پہ کنکلوڈ کر سکتے ہیں. جزاک اللہ. جزاک اللہ، شکریہ. بڑے افسوس کی بات ہے اور بڑے میں دل برداشتہ ہوا ہوں کہ اتنے بڑے یہ اکابر اور اپنے آپ کو مبلغ کہنے والے سارے یہاں پہ بیٹھے ہیں اور باتیں اس طرح کی کرتے ہیں کہ جس طرح کیا کہتے ہیں کہ قرآن و حدیث جو ہے وہ صرف ان کی جاگیر ہے اور یہ خود تو اس کے اوپر بات کرنے سے قاصر ہیں اور دوسروں کو یہ حق نہیں دیتے کہ اس کے اوپر بات کریں. دوسروں کو اس کے اوپر عمل کرنے کی بھی اجازت نہیں ہے. دوسروں کو پڑھنے کی بھی اجازت نہیں. انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھا جا سکتا ہے. پہلی بات تو یہ تھی. دوسری بات یہ ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آنے والے امام مہدی کے بارے میں فرمایا ہے کہ اگر جو اس کی بات اس کا انکار کرے گا اس نے میرا انکار کر دیا. یہ احادیث اتنی بھری پڑی ہیں کہ اگر میں اس تفصیل میں مبارک صاحب یہ حدیث جو ہے نا وہ کائنڈلی آپ اس کا حوالہ دے دیں میں نے آپ کو تاکہ میں تب تک وہ حوالہ نکالوں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جو میں نے آنے آپ کو والا انٹرپٹ ہے نہیں امام کیا. مہدی. میں نے آپ کو انٹرپٹ نہیں کیا. چلیں مبارک صاحب آپ بات اپنی جاری رکھیں, حوالہ ساتھ دے دیں. پہلے بھی آپ نے صبر سے حوصلے سے کام لیں. ایک روایت دی, آپ نے کہا کہ غالباً حضرت علی کی طرف آپ نے اس کو روایت کی, وہ بھی غلط تھی. وہ عثمان صاحب نے بھی پھر اس کی توثیق کی, احمد صاحب نے بھی کی. تو کوئی حوالہ دیتے ہیں تو پلیز اوتھینٹک دیا کریں, پھر ذرا بات آپ کو پتہ ہے ٹھیک نہیں ہوتے. آپ نے یہ نہیں سنا تھا کہ میں نے حضرت اسامہ کا بھی نام لیا تھا. آپ ون سائیڈڈ ہوں لیکن کم از کم اس قدر ہوں کہ دوسروں کو محسوس نہ ہو. براڑ لگا کے بیٹھے ہیں آپ, انصاف سے کام لیں. ٹھیک ہے. اور عرض میں یہ کر رہا تھا کہ عامر نذیر ہو یا کوئی بھی اور عالم ہو یہاں پہ یا کسی بھی جگہ کا, میرا یہ چیلنج ہے کہ قرآن و حدیث سے یہ اگر یہ بات کرنے کے قابل ہو جائیں تو خدا کی قسم ہم ان کی بات کو ماننے کے لیے تیار ہیں, لیکن کبھی بھی نہیں مانیں گے. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے جو بھی کہا حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تحریرات کے مطابق کہا, حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کے مطابق کہا, قرآن کے احکامات کے مطابق اور اس کی تفسیر میں کہا. یہ میرا اعلان سن لیں. کہیں بھی میرے اوپر یہ جو آپ الزام لگا رہے تھے کہ جی مرزا صاحب کی بات کا انکار کر دیا, یہ کر دیا, وہ کر دیا, نہیں, ہرگز نہیں کیا. اس لیے کہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے کوئی ایسی بات نہیں کی جو قرآن مجید کے خلاف ہو اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف ہو. اور ان کی تحریرات 85 کم و بیش کتب میں جو ہے وہ تحریر ہیں. ان میں سے ایک لائن پڑھی, یہاں سے دوسری, وہاں سے تیسری, مولویوں نے جو پرچیاں بنا کے دی ہوں اس کو پڑھتے چلے جانا اور موضوع سے ہٹنا, موضوع سے بھاگنا ان کی عادت ہو چکی ہے. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ احکام, یہ حکم میں پیش کر کر کے تھک گیا ہوں. ان مسلمانوں میں اتنا نہیں ہو سکا کہ اس کے لیے جو میں اعلان کر چکا ہوں وہ سیدھا کولو قولن سدیدہ کے تحت ویسے اعلان کر کے دکھائیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم کیا ہے کہ جس نے ہماری طرح نماز پڑھی, ہماری طرح قبلہ کی طرف منہ کیا, ہمارا ذبیحہ کھایا, وہ مسلمان ہے. جس کے لیے اللہ اور اس کے رسول کی پناہ حاصل ہے. بتائیں اس سے بڑا حکم کیا ہو سکتا ہے؟ بہت شکریہ. نہیں, ایک منٹ, میری بات مکمل ہونے دے بھائی. 30 سیکنڈ دے دیں. پھر فرمایا پس تم اللہ کے ساتھ اس کی دی ہوئی پناہ میں خیانت نہ کرو. میں نے یہ اعلان کیا ہے کہ جو اس کے مطابق کام کرتا ہے وہ مسلمان ہے. آپ میں اتنی بھی ایمانی ترقی یا غیرت نہیں ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کا سر عام اقرار کر سکیں؟ نہیں کریں گے آپ, کیونکہ آپ کے عقائد اس کے خلاف ہیں اور آپ چھپیں گے جا کے ان تحریرات کے پیچھے جو حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی ہیں, اور وہ بھی پرچیاں ایک لائن پڑھ کے سیاق و سباق سے ہٹا کر پیش کرنے کے لیے. جزاک اللہ. ٹھیک ہے. دیکھیں مبارک صاحب, آپ نے کہا پرچیاں, وہ آپ کے سامنے کتابیں ہم کھولے بیٹھے ہیں. آپ ہمیں غلط ثابت کریں کہ بھئی یہ عقیدہ آپ کی کتابوں میں نہیں لکھا. مسلمانوں کے بارے میں آپ کی حدیث کے بارے میں ایک میں مبارک صاحب اپنا مائک میوٹ رکھیں. ٹھیک ہو گیا. جبکہ میں اس حدیث کا باب پڑھ کے ابھی سنایا ہے کہ یہ مسلمانوں کی صفات میں سے ہیں, صفات المسلمین, صفات المسلم. یہ باب کا نام
یہ سنن نسائی امام نسائی اس حدیث کو لے کر آئے ہیں، اور میں آپ کو اب پڑھاتا ہوں حدیث اور پھر آپ سے پوچھتا ہوں۔ حدیث ابھی پڑھاتے ہیں آپ کو۔ یہ مسلمانوں کی صفات میں سے ہیں، جب ایک مسلمان کوئی بھی بندہ ہے وہ یہ اعمال کر رہا ہو، ٹھیک ہے، تو حکم کیا ہے کہ بھائی یہ مسلمانوں کی عثمان صاحب دیکھیں میں اتنی بھائی دیر طارق سے صاحب سن ایک رہا منٹ، ہوں طارق سن رہا ہوں اتنی صاحب دیر سے اپنی کہ ایک منٹ آپ مائک میوٹ رکھیں، مجھے بات مکمل کرنے دیں، پھر جب آپ مبارک صاحب چلے جائیں گے آپ مجھ سے بات کر لیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اچھا، یہ مسلمانوں کی صفات میں سے حدیث میں نے پڑھی ہے، عثمان صاحب کوئی ایک بھی بندہ مختصر سی شخص بات ہے وہ سن یہ اعمال کرتا ہوگا، تو بالکل اس میں یہ مسلمانوں کی صفات پائی جاتی ہوں گی، اور آپ بھی یہ عمل کرتے ہوں آپ کے ساتھ، کہ آپ بھی یہ عمل کرتے ہوں تو آپ کہیں یہ مسلمانوں کی صفات میں سے ہم مسلمان مان لو میں، اور بھئی آپ کا تو ظاہر اور باطن دونوں ہمارے سامنے ہیں، جبکہ یہ احادیث وہ ہیں کہ جب مسلمانوں نے امت کو، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے امت کو تعلیم فرمائی ہے کہ یہ وہ اعمال ہیں جو کہ ظاہری طور پر مسلمانوں کی صفات میں سے ہیں لیکن اندر سے وہ بغض رکھتا ہو۔ یہ حدیث میں آپ کو سناتا ہوں ابھی، حدیث آپ کر رہے ہیں، یہ مشکات المصابیح کی ہے، مسلمان کی پہچان، ایمان کا بیان، اور باب ہے جی مسلمان کی پہچان۔ ان حدیث کو میں آپ کے سامنے ابھی پڑھتا ہوں۔ پہلے ایک پڑھ لیتا ہوں مسلم شریف کی، یہ بھی کتاب الایمان سے ہے، حدیث جبرائیل۔ آپ کہتے ہیں کہ مرزا قادیانی صاحب جو ہیں وہ ابو محمد ہیں، اہل محمد ہیں، آپ کلمے میں مرزا قادیانی جو محمد ہے اس کا نام مرزا قادیانی صاحب کا لیتے ہیں، آپ اس حدیث کو مانتے ہو، اور وہی نماز پڑھو جو کہتے ہو جناب آپ قبلہ کی طرف نماز پڑھتے ہو، اور نماز میں یہ کلمہ جب پڑھو گے، نماز میں جب یہ جاؤ گے تو یہاں پہ تو ہے محمد اللہ کے رسول ہے، جبکہ آپ مانتے ہو کہ مرزا قادیانی صاحب اب محمد ہیں، اور تم نماز قائم رکھو اور زکوٰۃ دیتے رہو۔ وہ زکوٰۃ وہ جناب آپ کے مرزا مسرور صاحب وہ کہتے ہیں، ایک وہ آیت پڑھ رہے تھے تو جناب اس کا ترجمہ انہوں نے، اس کا ترجمہ جناب چندہ کر دیا، کس کا چندہ کیا ہوا ہے ترجمہ؟ قرآن کی سری واضح تحریف کرتے ہوئے چندہ ایک جگہ پہ ترجمہ کر دیا۔ میں وہ آیت آپ کو نکال دیتا ہوں، پھر اس کے بعد آگے چلتے ہیں۔ اور رمضان کے روزے رکھو، حج بیت اللہ کرو اگر وہاں جانے کی طاقت ہو۔ اس شخص نے کہا کہ آپ نے سچ کہا، ہم متعجب ہوئے، پوچھا بھی، پھر تصدیق بھی کرتا ہے، پھر اس نے کہا مجھے ایمان بتائیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا وہ یہ کہ تم اللہ پر ایمان لاؤ، اس کے فرشتوں پر ایمان لاؤ۔ وہ آپ کے فرشتے جناب ٹیچی آپ نے ایک نیا ہی اسلام کے جو حضرت جبرائیل علیہ السلام ہے، دوسرے فرشتے ہیں، آپ نے تو اپنا ہی ایک علیحدہ سے ایک مذہب کھڑا کر لیا جس میں جناب آپ کے ٹیچی مٹھن لال اور سکینہ اور مرغی پتہ نہیں کیا کیا آپ کے فرشتے ہیں، اور اس کی کتابوں پر ایمان، آپ کتابوں پر ایمان لاتے ہیں؟ کہاں پہ لکھا ہے بھائی آپ کتابوں پہ ایمان لاتے ہیں؟ آپ صرف واضح مسلمانوں کے جناب عقائد و نظریات کے آپ مخالف ہیں، اور قیامت کے دن پر جناب وہ آخرت سے مراد مسیح موعود کی باتیں ہیں۔ آپ کے قرآن میں لکھا ہوا ہے، آپ کی تفسیر صغیر میں لکھا ہوا ہے کہ جناب یہ آخرت قیامت سے مراد جناب مسیح موعود کی باتیں ہیں۔ اس کے بعد تقدیر چاہے اچھی ہو یا بری، اس شخص نے کہا آپ نے سچ فرمایا۔ دوسری حدیث یہ صحیح بخاری سے کہ نجد کا ایک آدمی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آیا، سر کے بال بکھرے ہوئے تھے، اس کی گنگناہٹ ہم سنتے تھے مگر اس کا مفہوم نہیں سمجھ رہے تھے، یہاں تک کہ وہ قریب آیا، دیکھا تو اس نے اسلام کے بارے میں پوچھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا رات دن میں 5 نمازیں۔ اس نے کہا کیا اس کے سوا کوئی اور بھی میرے ذمہ ہے؟ آپ نے فرمایا ہاں نفل ہو سکتے ہیں۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے رمضان کے روزوں کا فرمایا، تو اس نے کہا کیا اس کے سوا کوئی چیز تو ضرور نہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہاں نفل کرو تو تمہارا اختیار ہے۔ پھر آپ نے زکوٰۃ کا ذکر فرمایا، اس نے پھر وہی سوال کیا کیا اس کے سوا کچھ اور بھی ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا نہیں، ہاں اگر نفل کرو۔ راوی کہتے ہیں جب وہ آدمی یہ کہتے ہوئے واپس چلے گیا، خدا کی قسم اس پر نہ زیادہ کروں گا نہ کم کروں گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اگر اس نے سچ کہا ہے تو کامیاب ہو کر فلاح پا گیا۔ اچھا ایک سیکنڈ مبارک صاحب، اب بہت یہ ہاں عرض جی، اب یہ مجھے ہے آخری بات بتانے ایک دیں۔ سیکنڈ مبارک بھائی صاحب، مکا بھی دے ہونا۔ اب ان کے مقابل پہ یہ جو حدیث پیش کی ہیں آپ کا ان پہ کسی پہ بھی ایمان نہیں ہے۔ اب دیکھیں کہ آپ کے مرزا صاحب کا جناب جس نے نام تک نہیں سنا، ایک میں حوالہ پڑھنے لگا ہوں،
انہوں نے ابھی ایک بات کی، کہتے ہیں کہ وہ دیکھیں جی جو کوئی ایمان لے کے آتا ہے جو مرزا قادیانی صاحب پہ ایمان نہیں لے کے آتا وہ خود رسول اللہ کا منکر ہے، لہٰذا یہ حدیث میں انہوں نے پیش کرنی تھی کہ امام مہدی کے بارے میں یہ کہاں پہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، یہ حدیث بھی دیں۔ اب یہاں پہ یہ عقیدہ کیا لکھتے ہیں، کہتے ہیں کہ پس نہ صرف وہ شخص جو آپ کو کافر کہتا ہے یا جو آپ کو کافر تو نہیں کہتا مگر آپ کے دعویٰ کو نہیں مانتا کافر قرار دیا گیا ہے، بلکہ وہ بھی جو آپ کو دل میں سچا قرار دیتا ہے اور زبانی بھی آپ کا انکار نہیں کرتا، لیکن ابھی بیعت میں اسے کچھ توقف ہے، کافر قرار دیا گیا ہے۔ جناب ان کے نزدیک تو جناب مرزا قادیانی صاحب کا زبانی انکار کرنے والا بھی کافر ہے، کہ زبانی بھی آپ کا، اور جو عثمان زبانی انکار نہیں کرتا وہ بھی کافر ہے۔ چلیں عثمان صاحب بہت شکریہ. جی میرے خیال سے مبارک صاحب نے کہہ دیا ہے کہ اگر کوئی ایسی تحریر ہے تو وہ کوئی اس کی تعویل کرتے ہیں. وہ تعویل انہوں نے ہمیں بتائی تو نہیں ہے، لیکن وہ بقول ان کے وہ یہ اپنی رائے دے چکے ہیں کہ وہ تو کسی کو کافر نہیں کہتے، تو باقی کوئی کہتا ہے تو وہ کہتا رہے، ان کی نظر میں اس کی اہمیت نہیں، کیونکہ اس طرح تو ڈیبیٹ اب ختم ہو چکی ہے. لیکن کمنٹ ضرور مبارک صاحب سے لیں گے. لیکن یوسفی صاحب بھی اور راؤ صاحب بھی بیٹھے ہیں، مختصر ان سے بھی ضرور کمنٹ لے لیں کہ آج بقول مبارک صاحب کے وہ لاہوری اور باقی بھی جتنے اور گروپ ہیں جماعت احمدیہ کے اندر، ان کو انہوں نے کافر قرار دینے سے توبہ طائف کر لی، اور یہ کہتے ہیں کہ ہم ان کو بھی مسلمان سمجھتے ہیں، تو اب باقی مسلمان بھی ہمیں مسلمان کہا کریں. تو کیا یہ بات انہوں نے درست کی غلط کی، اس پہ آپ دونوں بھائیوں کا کیا کمنٹ ہے؟ جی جزاک اللہ. مجھے عرض صرف اتنی کرنی ہے کہ یہ جو موصوف ابھی مجھے ان کا نام نہیں پتا، یہ بھی مرزا صاحب کی وہی پرچیاں پڑھ رہے تھے، انہوں نے یہ کر دیا، انہوں نے یہ وہ کر دیا. موضوع بحث ہمارا یہ ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ حکم مکمل ہے اور اس کو آپ مانتے ہیں کہ نہیں مانتے، یہ ہمارا موضوع تھا. یہ چلے گئے جی ایمان کا فیصلہ کرنے کے لیے اور خدائی دعوے کرنے لگ گئے. کہتے ہیں کہ جی آپ تو خیر و شر کو نہیں مانتے، آپ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں مانتے، آپ فلاں کو نہیں مانتے، آپ فلاں کو نہیں مانتے. ہم ان ہر چیز کو مانتے ہیں جس کا اسلام نے حکم دیا ہے. ہم قرآن کے ایک زیر زبر نقطے سے لے کر آخری لفظ تک ہر حکم کو مانتے ہیں اور اس پر ایمان رکھتے ہیں. ہمارے ایمان کا فیصلہ کرنے والے آپ ہوتے کون ہو؟ آپ خدا ہو؟ نعوذ باللہ من ذالک. کس نے اختیار دیا آپ کو آپ دلوں کے حال جان کر اس کا فیصلہ کرتے پھرو؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس قول کے اوپر کسی کا منہ کھولنے کی ہمت نہیں ہوئی، جس طرح میں نے اعلان کیا ہے ہمت کر کے اور ایمانی غیرت رکھتے ہوئے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس حکم پر من و ان میں ایمان رکھتا ہوں. جہاں تک حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی تحریرات کا تعلق ہے، جب ان پہ ہم بات کریں گے تو ہم ان کو سامنے لے کے آئیں گے، وہاں لکھا کیا ہے، وہاں حقیقت کیا ہے، وہاں سیاق و سباق کیا ہے، وہاں پہ تحریر کیا ہے، وہاں پہ موضوع کیا ہے، وہ پورا وہاں پہ بیان کیا جائے گا، پھر اس پر بات ہوگی. یہاں پہ صرف موضوع بحث تھی رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ حدیث جس میں 3 کام کرنے والے کو مسلمان کہا گیا ہے. اس کی ایمانیات نہیں بیان کی گئی، آپ ایمانیات کی طرف چلے گئے. جب حضرت ابن عربی جو ہیں وہ اپنے محی الدین عربی صاحب وہ فرماتے ہیں کہ جب امام مہدی دنیا میں ظاہر ہوگا تو علماء ظاہر سے بڑھ کر ان کا کوئی علماء ظاہر سے بڑھ کر ان کا کوئی کھلا دشمن نہیں ہوگا، کیونکہ مہدی کی وجہ سے ان کا اثر و سوخ جاتا رہے گا. فتوحات مکیہ جلد نمبر 3 صفحہ 332. قاسم نونوتی وصال لکھتے ہیں، فرقہ دیوبندی کے پیشوا، امام مہدی علیہ الصلوۃ والسلام چونکہ سراپا کلام اللہ کے موافق ہوں گے، اس لیے کروڑوں لوگ مہدی سے روگردانی کریں گے. پھر آگے لکھتے ہیں کہ امام مہدی، یہ قاسم العلوم صفحہ نمبر 115 ہے، نوٹ کر لیں. امام مہدی جو اتباع سنت محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تبلیغی مشن پر آئیں گے، وہی کچھ فرمائیں گے جو اہل سنت والجماعت کے عقائد صحیحہ میں موجود ہیں. یہ دوسری بات ہے کہ مسلمان کا کوئی خاص فرقہ ان کو اپنے ڈھپ کا نہ پا کر یہودیوں کی طرح جو پیغمبر آخر الزمان کے انتظار میں تھے اور پھر ان سے برگشتہ ہو گئے تھے،
ऐसे ही वो फिरका इमाम महदी से बरगश्ता हो जाएगा। अनवारुल नजूम सफ़ा नंबर 100। नवाब सदीकुल हसन साहब कहते हैं, अहले हदीस के मुसल्लमा बुजुर्ग नवाब सदीकुल हसन खान लिखते रुक हैं, जाए रुक जाए रुक जाए, यहीं पे रुक जाए, यहीं पे रुक जाए। आपको कोई हक नहीं है कि आप लास्ट मिनट पे ये सारे नाम लेके और फिर कहें कि जी मेरी बात चलिए मैं खत्म हो जवाब गई। देता हूँ, मैं जवाब देता हूँ उस्मान साहब, ऐसी कोई दस्तूर बात नहीं भाई। होगी यहाँ पे, चले वो बात मैं की जवाब रेफरेंस से देता हूँ होगी। इनको, उस्मान इनको साहब, पढ़ने दें, हवाले पढ़ने उस्मान दें, साहब अभी उस हम एक पढ़ वक्त पढ़ सेकंड, के एक मेरी सेकंड बात मुबारक सुनिए, साहब, उस आप वक्त के 30 जनाब सेकंड में आप कंक्लूड करें रसूल मेहरबानी करके। अलैहिस्सलाम की पर्चियां पढ़ा रहे थे, उस वक्त तो आपको गुस्सा नहीं आया इतना। अब मैंने जब अब मुजद्दिदीन के हवाले पढ़ने शुरू किए हैं तो आपको वो बड़ा गुस्सा आ गया। प्लीज करें प्लीज मुबारक साहब। हद हो जी गई है भाई। बिल्कुल, बात इसलिए मैंने की है, मैंने बात इसलिए टोकी है क्योंकि वो बहस खत्म हो गई है और उसके बाद आप ये कर रहे हैं। जब अमर अजीज साहब सर बहस कर मेरी रहे थे बात आपके सुने, साथ, जब आप उस वक्त बाज ये नहीं बात करनी आएंगे, चाहिए थी। जब मौजू पे ही नहीं आएंगे, बाज नहीं आएंगे, तो फिर मुझे पढ़ने पड़ेंगे। अब जब नहीं, आपने आप आपको अपने कर रहे हैं तो वो मैं नहीं कर सकता। आपके पास 30 सेकंड रह आपने गए उस वक्त हैं मुबारक साहब, 30 सेकंड ये है, फिर ठीक मैं है, मुझे बारी ठीक दे है, आखिरी। ठीक है, ठीक है। क्यों नहीं अच्छा, पढ़नी? अच्छा, वो फरमाते हैं कि चूंकि इमाम महदी के अहिया और बिद्दत के इंसदाद के लिए जहाद करेंगे, उलमाए वक्त जो फुकहा की तकलीद और मशाइख और अपने बाप दादों की पैरवी के आदी होंगे, कहेंगे कि ये शख्स दीन और मिल्लत की बुनियादों को बर्बाद करने वाला है और इसकी मुखालफत पर उठ खड़े होंगे और अपनी आदात के मुताबिक इसकी तकफीर और गुमराही के फतवे जारी करेंगे। हज्जातुल करामा सफ़ा नंबर 363। अमदादुल्लाह मुहाजिर मक्की साहब लिखते हैं, ये चलिए बहुत बहुत शुक्रिया। मैं जवाब देता हूँ उस्मान मुख्तसर साहब, उस्मान साहब एक सेकंड, मैं छोटा थोड़ा सा कमेंट ले लूं अगर आप इजाजत दें यूसुफी साहब से और राव साहब से, नहीं, फिर फिर बात अगली टर्न पे आप लीजिएगा कमेंट्स, चले मैं थोड़ा सा जवाब दे दूं। ठीक है। अच्छा जी, शेख सब आप गवाह हैं, इन्होंने नबी अलैहिस्सलाम की हदीस कहा और इमाम महदी के बारे में इन्होंने हदीस इनसे हवाला तलब किया गया। अब इनसे हवाला नहीं मिला तो इन्होंने जनाब काबरी ने उम्मत के ऊपर बहतान लगाने शुरू कर दिए। ठीक हो गया, और हदीस का हवाला अभी तक नहीं आया। देखें इनके दजल, और फिर शेख इब्न अरबी, शेख मुहय्यद्दीन अरबी के बारे में ये जनाब कौल पेश कर रहे हैं। क्या कौल? कि नबी अलैहिस्सलाम की हदीस पेश करनी थी, कौल उनका पेश कर दिया कि जिनको मिर्ज़ा साहब वजूदी करार दे रहे हैं और वजूदियों के बारे में कहते हैं शेख मुहय्यद्दीन से पहले इस वहदत वजूद का नाम निशान तक ना था। हाँ, वहदत शहूदी थी, यानी खुदा ताला के मुशाहदा में अपने आप को फ़ानी समझना। अब मिर्ज़ा साहब जनाब अकाबरीन उम्मत ये शेख इब्न अरबी के बारे में कहते हैं वजूदियों का ये मज़हब है कि हम ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ते हैं और हम ही सच्चे मोहद हैं, बाकी सब मुशरिक हैं। और आप वजूदियों का कौल पेश कर रहे हैं जबकि आपके नज़दीक वो वजूदी हैं और उनके नज़दीक बाकी सारे मुशरिक हैं। मुबारक साहब, इसका जवाब देना है कि आप लोग शेख इब्न अरबी को हुज्जत बना के पेश कर रहे हैं और जबकि आपके हाँ उन पर फतवा लगा हुआ है कि वो वजूदी थे और वो अपने आप को जनाब मुआहिद और दूसरों को मुशरिक समझते हैं। और फिर मिर्ज़ा साहब एक जगह पे कहते हैं अकवाले सलफ जो हैं वो हुज्जत नहीं, आपने हदीस का नाम लिया, हदीस पेश करो। जबकि इनको हदीस का मैंने बताया कि भाई ज़ाहरी तौर पर कोई भी ये मुस्लिम की सिफ़ात में से आया और आप जो हैं जो है वो जनाब ये अमाल करते नज़र आए, जबकि मैंने आपको हदीस जिब्राइल का हवाला भी दिया और जिसमें जबकि आप कहते हैं कि पर्चियाँ तो निकालें वो सफ़ात। मैं अभी आपको पढ़ाता हूँ जो पर्चियाँ आप कहते हैं। कलमातुल फसल जिल्द 14 कहते हैं कि जनाब कि हमको नए कलमा की ज़रूरत पेश नहीं आती, क्योंकि ये सुनिए जो मैंने जब इनको कहा था कि जनाब आप तो कलमे में नबी अलैहिस्सलाम का नाम मुबारक मोहम्मद वो मिर्ज़ा साहब को लेते हैं, तो ये मैं हवाला उसका पेश कर रहा हूँ। कहते हैं हमको नए कलमा की ज़रूरत पेश नहीं आती क्योंकि मसीह मौद नबी करीम से कोई अलग चीज़ नहीं। ये नबी मिर्ज़ा साहब, मिर्ज़ा कादियानी साहब को मुआयन मोहम्मद मानते हैं, जैसा कि वो खुद फरमाता है। कहता है कि वजूदी वजूदा मन फ़र्रक बैनी व बैनल मुस्तफ़ा, ये इन्होंने लिखी और कहते हैं कि इसलिए है कि अल्लाह ताला का वादा था कि एक दफ़ा और ख़ातमुन नबिय्यीन को दुनिया में मबऊस करेगा, जैसा कि आयत आखरीन मिनहुम से ज़ाहिर है। पस मसीह मौद खुद मोहम्मद रसूलुल्लाह है। मैंने हदीस पेश की थी हदीस जिब्राइल,
اس میں جناب ہے کہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. اب ان کے نزدیک وہ دوبارہ دنیا میں تشریف لے آئے ہیں، اور اب جو کلمے میں محمد ہے اسے مراد مرزا قادیانی ہے. آپ کا اسلام سے کیا تعلق ہے؟ ہاں جی، نماز آپ پڑھو اور ظاہر کرو کہ ہم مسلم ہیں. ہاں جی، زبیہ جناب آپ کے تو مرزا صاحب وہ مرزا بشیر صاحب وہ کہتے ہیں کہ جناب ان کے حرام ہے، ان کے ہاں نماز ان کے ساتھ پڑھنا، ان کے ساتھ تعلقات رکھنا حرام. غرض کے ایک حوالہ پڑھ دیتا ہوں ایک اور جاتے جاتے تاکہ یہ بات مکمل ہو جائے. الفضل کا حوالہ پڑھنے لگا ہوں جی. ان سے پوچھا گیا مرزا صاحب نے تقریر کی، میں نے سنا ہے وہ چھپ بھی چکی ہے، میں نے چھپی ہوئی نہیں پڑھی. حضرت مسیح موعود کے منہ سے نکلے ہوئے الفاظ میرے کانوں میں آج بھی گونج رہے ہیں. آپ نے فرمایا کہ یہ غلط ہے کہ جناب کہ ہمارا ان لوگوں سے اختلاف وفات مسیح یا اور چند مسائل میں ہے. آپ نے فرمایا اللہ کی ذات، رسول کریم کی ذات، قرآن، نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ. غرض کے آپ نے تفصیل سے بتایا کہ ایک ایک چیز میں ان سے ہمیں اختلاف ہے. اور پھر جو آپ کے جب اختلاف ہے اور آپ کے جناب مرزا صاحب کہہ رہے ہیں کہ وہ جہنمی ہیں، جو میری بیعت میں داخل نہیں ہوا وہ جہنمی ہے. اور دوسرا والا میں نے آپ کو پڑھ کے سنایا تھا کہ جو جناب مرزا صاحب کے بیعت میں داخل نہیں ہے آپ کو کافر بھی نہیں کہتا، آپ کو کافر بھی نہیں کہتا، اور بیعت میں بھی داخل نہیں ہے، وہ بھی پکا کافر، پکا دائرہ اسلام سے خارج ہے. اور آپ حدیث پہ جھوٹ بول کے شیخ ابن عربی کا حوالہ پڑھنے لگ گئے ہیں، جبکہ آپ کے نزدیک وہ وجودی ہیں، اور وجودیوں کے بارے میں آپ کے مرزا صاحب نے فتویٰ دیا ہوا ہے. اور خود مرزا صاحب کہتے ہیں کہ اقوال سلف در حقیقت کوئی حجت نہیں ہوتے. حدیث پہ جھوٹ بول کے آپ اقوال سلف پیش کرتے نظر آ رہے ہیں. کچھ شرم کرنی چاہیے مبارک صاحب، آپ کو کچھ شرم کرنی چاہیے. آپ دوسرے جی میری بات ابھی مکمل ہو گئی ہے، اب کوئی بھائی کرنا چاہتا ہے بات تو کر لیں. جی السلام علیکم، صرف ایک منٹ کے لیے بات کرنا چاہیے. ایک سیکنڈ خواجہ صاحب، ایک سیکنڈ، آپ ایک سیکنڈ مبارک صاحب آپ بھی میوٹ کر لیں. راؤ صاحب آپ نے سنا کہ عثمان صاحب نے تو کافی سارے حوالہ جات سنائے اس پہ مبارک صاحب سے، ضرور کمنٹ لیں گے. آپ ضرور بتائیں، آپ کے پاس ان انٹرپٹیڈ ٹائم ہے، کہ جو ابھی تک مبارک صاحب نے کیا ہے، کہ آپ اس سے ایگری کرتے ہیں، ڈس ایگری کرتے ہیں، آپ کا اس پہ کیا رائے ہے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ جب یہ ڈیبیٹ شروع ہوئی تھی اس وقت میں بات کر رہا تھا، اور بیچ میں ماشاءاللہ عمر نذیر بھائی صاحب آئے تو ان کے منہ میں زبان نہیں تھی. پھر انہوں نے ایک بہتان لگایا کہ میں حدیث کو مانتا ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں مسلمہ الکذاب تھا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو کذاب کہا. اس کا صرف قصور یہ تھا کہ اس نے جھوٹی نبوت کا دعویٰ کیا تھا، جس طرح مرزا صاحب نے جھوٹی نبوت کا دعویٰ کیا. نہ کبھی اس نے جمعے کا خطبہ پڑھایا، نہ کبھی حج کیا، نہ عمرہ کیا، نہ اعتکاف بیٹھے، نہ کبھی زکوٰۃ دی. تو یہ اسی طرح کا ہے، تو اس لیے اس کو الکذاب کہنا بہت افضل ہے، کیونکہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت ہے. ٹھیک ہے جی. انہوں نے کہا جی آپ نے غلط بات کی ہے، آپ نے بہتان لگایا تھا. میں نے اس وقت بھی جواب دیا تھا اور ابھی بھی میں جواب دے رہا ہوں آپ کا، کہ آپ کے پاس اس کا کوئی جواب نہیں ہے. دوسری بات یہ ہے جو آپ نے اپنی باتوں میں کیا، آپ نے نہ صرف مرزا غلام احمد قادیانی کا انکار کیا بلکہ مرزا بشیر احمد کا بھی آپ نے انکار کیا، اور بہتان بنا رہے. آپ کے سر پہ صرف جو ہے یہ احمدیت نہیں چلتی، آپ اس جماعت کے ایک ممبر ہو. جب آپ بات کرتے ہو تو اجتماعی بات کرتے ہو، یہ نہیں کہہ سکتے میں مبارک ہوں. آپ نے پہلے تو اپنا نام بتانے سے بھی گریز کیا کہ میں کون ہوں کون نہیں ہوں. تو آپ مبارک احمد جو ہے وہ جماعت احمدیہ نہیں ہے. آپ اکیلے اپنی جوابداری دے سکتے ہو کہ میں لوریوں کو بھی مسلمان مانتا ہوں، جبکہ آپ کا عقیدہ اس کے خلاف ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ نہ آپ احمدی ہیں نہ مسلمان. دوسری بات یہ کہ آپ نے آپ کو کہا کہ ہم مسلمان نہیں ہیں، مسلمان نہیں ہے. بات یہ ہو رہی تھی کہ آپ لوگ جب ملائیشیا میں 20 سال اسائلم میں گزارتے ہو یا اپنے ایمان کا سودا کر کے وہاں پہ اپنے آپ کو نان مسلم ڈکلیئر کرتے ہو، تو آپ کو پاکستان میں کیا مسئلہ؟ بات یہاں سے شروع ہوئی تھی. پھر آپ کی حدیث کا جو آپ نے جو حدیث پیش کی تھی عامر نذیر کے سامنے، آپ نے ایک جواب نہیں دیا. اس کا جواب میں نے بھی دیا آپ کو
کہ مسلمہ الکذاب کو کذاب کہنا یا جھوٹے نبوت کے دعوے دار کو کذاب کہنا سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. اور اسی وجہ سے پھر دوسری بات یہ کہ آپ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا زنین، لفظ زنین ہے، زنین وہ ہوتا ہے جس کا والد نامعلوم ہو. تو 1974 کی جو ڈیبیٹ تھی اس میں جو امریکہ کے ایک رائٹر ہے اس نے مرزا غلام احمد قادیانی کو زنین لکھا ہوا ہے. اگر آپ کو اس بات پہ شک ہے کیونکہ اس کی تحقیق ہے کہ مرزا غلام احمد قادیانی زنین تھا، اور یہ پیج نمبر 1231 1974 کی جو ڈیبیٹ ہے اس کے اوپر لکھا ہوا ہے کہ مرزا غلام احمد قادیانی زنین ہے. زنین وہ ہوتا ہے جس کو والد نامعلوم ہو. نمبر 1. نمبر 2 یہ ہے کہ مرزا غلام احمد قادیانی نے اگست 2001 میں کچہری میں حلفیہ بیان دیا تھا کہ